बारगाह की रिसालत में कुछ सहाबा खड़े होते हैं और सहाबा इस कहते हैं हुजूर मैं हज करना चाहता हूँ लेकिन हमारे पास पैसा नहीं कि मैं हज कर सकूँ। मैं माँ की कीमत बताता हूँ कि माँ क्या होता है। गरीब सहाबा हुजूर से कहते हैं हुजूर मैं हज करना चाहता हूँ लेकिन हमारे पास पैसे नहीं कि मैं हज कर पाऊँ, लिहाजा कोई रास्ता बताइए जिससे मैं हज कर पाऊँ। अल्लाह के प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये सहाबा क्या तुम्हारी माँ हयात है? तुम्हारी माँ हयात के साथ है क्या तुम्हारी माँ जिंदा है? सहाबा ने कहा हाँ हुजूर मेरी माँ जिंदा है। हुजूर ने फरमाया है सहाबा तुम्हें हज करने की कोई जरूरत नहीं है, जाओ तुम अपनी माँ की मोहब्बत, माँ के चेहरे को मोहब्बत भरी नजरों से देख लो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें हज का सवाब अता कर देगा। अब ये बात जब सहाबा सुनते हैं तो सहाबा कहते हैं हुजूर अगर मैं माँ को मोहब्बत की नजर से अगर एक बार देखूं तो क्या एक हज का सवाब मिल जाएगा? हुजूर ने फरमाया हाँ अगर माँ के चेहरे को अगर मोहब्बत भरी नजर से अगर एक बार देखोगे अल्लाह तबारक व तआला एक मकबूल हज का सवाब अता कर देगा। सहाबा ने कहा हुजूर फिर मेरी माँ तो घर में रहती है, अगर मैं अपने माँ के चेहरे का 10 बार ज़ियारत करूं तो क्या मुझे 10 बार हज का सवाब मिल सकता है? हुजूर ने क्या अगर तुम अपने माँ के चेहरे को 10 बार मोहब्बत भरी नजर से ज़ियारत करोगे तो अल्लाह रहमान है, अल्लाह रहीम है, तुम अपनी माँ को मोहब्बत भरी नजरों से 10 बार ज़ियारत करोगे अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे नामा अमाल में 10 हज का सवाब अता कर देगा। अब सहाबा कहते हैं हुजूर अगर कोई शख्स एक बार देखे तो उसे एक हज का सवाब मिल रहा है, अगर कोई 10 बार देख रहा है उसे 10 हज का सवाब मिल रहा है। हुजूर अगर कोई अपनी माँ के चेहरे को 100 बार ज़ियारत करे तो हुजूर ने कहा कि अल्लाह रहमान है, अगर कोई बेटा अपने माँ के चेहरे पे 100 बार ज़ियारत करेगा तो अल्लाह ताला 100 हज का सवाब अता करेगा। अब अंदाजा लगाओ कि माँ कैसी दौलत है। माँ की कीमत हम समझ नहीं पाते, जब तक माँ जिंदा होती है ना माँ की कीमत हम नहीं समझ पाते, लेकिन माँ की कीमत कब समझ में आता है जब हमारी माँ दुनिया से चली जाएगी तब मुझे समझ में आएगा कि माँ के साथ क्या जाता है। दुनिया में सारी चीज खरीद सकते हैं पैसे की बदौलत, लेकिन कसम खुदा की माँ जैसी मोहब्बत कभी खरीद नहीं सकते, माँ जैसी मोहब्बत कभी खरीद नहीं सकते हैं। दुनिया की हर चीज को खरीदा जा सकता है लेकिन माँ जैसा तोहफा कभी खरीदा नहीं जा सकता है। दुनिया की हर चीज दोबारा मिल सकती है लेकिन माँ चले जाने के बाद फिर माँ दोबारा नहीं मिल सकती है। इसलिए माँ की अजमत को समझने की कोशिश कीजिए। वो लोग बड़े खुशनसीब होते हैं, वो बेटा बड़ा खुशनसीब होता है जिसके माँ जिंदा होती है, वो बेटा बड़ा खुशनसीब होता है जिसका बाप जिंदा होता है। कसम खुदा की कीमत उसे पूछिए जिसकी माँ दुनिया से चली जाती है ना तो बेटे के दिल में यही ख्याल पैदा होता है। जब कोई पुकारने वाली माँ अपने बेटे को सदा देती है कि मेरे बेटे मेरे पास चला आए, कसम खुदा की अगर उस मजलिस में अगर कोई ऐसा बच्चा होता है जिसकी माँ दुनिया से चली जाती है, कसम खुदा की उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाती है और सालों कतार रोने लगता है। अगर उस बच्चे से पूछा जाए आखिर रोने की वजह क्या है तो बेटा यही जवाब देगा, कसम खुदा की इस तरह आज इसकी माँ हयात के साथ है, इसकी माँ इसे बेटा कहकर पुकार रही है। काश आज मेरी माँ भी हयात के साथ होती तो आज मेरी माँ भी मुझे बेटा कहकर पुकारती। माँ चले जाने के बाद बेटा लफ्ज़ सुनने के लिए बेटा मोहताज हो जाता है, काश मेरे कान में कहीं से माँ की आवाज चली आए। माँ वो चीज होती है, कसम खुदा की माँ जब दुआ कर देना तो बेटा हर मंजिल का कामयाब होता है, हर मंजिल का कामयाब होता है। आइए मैं हदीस के रोशनी में एक वाकया बयान करूं। हज़रत बायजीद बुस्तामी अलैहिर्रहमा बहुत बड़े अल्लाह के नेक वली, किताबों में आता है कि जिस तरह फरिश्तों में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का मर्तबा है उस तरह बुजुर्गों में और ताबईन में मर्तबा हज़रत बायजीद बुस्तामी अलैहिर्रहमा का। हज़रत बायजीद बुस्तामी अलैहिर्रहमा किसी किताब का मुताला कर रहे हैं, संजीदगी के साथ लिए कि माँ क्या होती है और माँ का दुआ कैसा दुआ होता है। माँ जिस बच्चे के लिए दुआ कर देती है वो बच्चा कितने बुलंदी तक पहुँचता है, कितने ऊंचाई तक पहुँचता है, मैं आपको बता दूं। हज़रत बायजीद बुस्तामी अलैहिर्रहमा किसी किताब का मुताला कर रहे हैं तो किताब से मुताला करने के दौरान उन्होंने पढ़ा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर मुसलमान के ऊपर 2 हक मुतय्यन किया है, पहला हुकूकुल्लाह है और दूसरा हक हुकूकुल इबाद है।
حضرت باجی بستامی علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں جب کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا تو میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ مجھے اللہ کا بھی حق ادا کرنا ہے اور مجھے اپنے ماں باپ کا بھی حق ادا کرنا ہے۔ حضرت باجی بستامی علیہ السلام وہیں سے سوچنے لگے کہ ابھی میرے اوپر دو ذمہ داری ہے، میرے اوپر اللہ کا حکم کو ماننا ہے، اللہ کی فرما برداری بھی کرنا ہے، اور اللہ کی فرما برداری کرنے کے لیے اللہ کے حکم کے لیے مجھے وقت کی ضرورت ہے، اور ماں باپ کے ساتھ بھی ہمیں فرما برداری کرنا اور ماں باپ کی خدمت کرنا ہے۔ اب کرے تو کیا کرے؟ اگر ماں کی خدمت زیادہ کرتے ہیں تو اللہ کی عبادت میں کمی آ جائے گی، اگر اللہ کی عبادت زیادہ کرتے ہیں تو ماں کی خدمت میں کمی آ جائے گی۔ حضرت باجی بستامی علیہ السلام کہتے ہیں میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ ایک حق معاف کروا لیں، ایک حق معاف کروا لیں، تو اللہ کا حق معاف نہیں کروا سکتے، جو چیز فرض ہے وہ فرض ہے۔ حضرت باجی بستامی علیہ السلام کہتے ہیں کہ میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ ماں سے جاؤں اور ماں سے جانے کے بعد ماں کا حق معاف کروا لوں۔ حضرت باجی بستامی علیہ السلام نے ماں کے قریب گئے، اور ماں کے قریب جانے کے بعد حضرت باجی بستامی علیہ السلام نے کہا کہ اے ماں، تم جانتی ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اوپر دو حق رکھا ہے۔ بیٹے باجی بستامی علیہ السلام کی ماں نے کہا بیٹا میں جانتی ہوں کہ تمہارے اوپر بھی دو حق ہے اور ہر انسان کے اوپر دو حق ہے۔ حضرت باجی بستامی علیہ السلام کہتے ہیں کہ ماں میں چاہتا ہوں کہ اللہ کو راضی کر لوں، ماں میں چاہتا ہوں کہ اللہ کو راضی کر لوں اور اللہ کی قربت کو حاصل کر لوں، اللہ کی قربت کو حاصل کر لوں۔ ماں نے کہا بیٹا میں نے منع کر دیا، جاؤ اللہ کی قربت حاصل کر لو، اللہ کو راضی کر لو۔ حضرت باجی بستامی علیہ السلام کہتے ہیں کہ ماں میں اللہ کی قربت حاصل تب کروں گا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کروں گا، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ریاست کرنے لگوں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرنے لگوں گا، تب اللہ کی قربت حاصل کروں گا، اور اس کے لیے مجھے وقت کی ضرورت ہے۔ اگر میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں تو پھر آپ کی خدمت میں کمی آ جائے گی۔ ماں ایک کام کر، حضرت باجی بستامی علیہ السلام اپنے ماں کے سامنے ہاتھ کو جوڑتے ہیں اور جوڑنے کے بعد اپنی ماں سے کہتے ہیں ماں ایک کام کر، تو اپنا حق معاف کر دے، میں اللہ کو راضی کر دوں گا۔ ماں تو اپنا حق معاف کر دے، میں اللہ کو راضی کر دوں گا، میں اللہ کی قربت حاصل کر دوں گا۔ حضرت باجی بستامی علیہ السلام کی ماں نے کہا بیٹا اگر میں اپنا حق معاف کر دوں تو کیا تم اللہ کو راضی کر سکو گے؟ حضرت باجی بستامی علیہ السلام کہتے ہیں ہاں ماں اگر تو اپنا حق مجھے معاف کر دے گی نا تو میں اللہ کو راضی کر لوں گا، اللہ کی قربت حاصل کر لوں گا، میں وقت کا بہت بڑا ولی بن جاؤں گا۔ حضرت باجی بستامی علیہ السلام کی ماں نے کہا بیٹا ٹھیک ہے، جا میں تیرے لیے اپنا حق معاف کرتا ہوں، جا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر۔ کتابوں میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کے لیے حضرت باجی بستامی علیہ السلام کسی جنگل میں چلے گئے، اور جنگل میں جانے کے بعد انہوں نے عبادت کرنا شروع کیا تاکہ اللہ کی قربت حاصل ہو۔ اور کتنے سال سے حضرت باجی بستامی علیہ السلام نے عبادت کی، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، ایک دن نہیں، دو دن نہیں، ایک مہینے نہیں، دو مہینے نہیں، ایک سال نہیں، 2 سال نہیں۔ کتابوں میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے